अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खताब से मुखातिब है। एक बहुत बड़ी खबर है, बहुत हौसला अफजा खबर है। और वो खबर यह है कि आज पेशावर हाई कोर्ट में, पेशावर के अंदर रात की तारीकी में अदालत भी खुली है, इंसाफ होते हुए नजर भी आया है और इंसाफ हुआ भी है। आज पेशावर के अंदर इंसाफ हुआ है और एक तारीख रकम हुई है पेशावर के अंदर। आप यकीन माने कि आज जो पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस, ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहब ने जो मैसेज दिया है, जो बॉडी लैंग्वेज थी, जिस तरह से जरताज गुल की उन्होंने जमानत दी है, लेकिन जो उनके रिमार्क्स थे, उससे एक मैसेज या पैगाम पूरे पाकिस्तान में गया है। अगर इस मुल्क का काजी ठीक हो, अगर इस मुल्क के अंदर काजी फैसले देना शुरू कर दे, अगर इस मुल्क के अंदर काजी थोड़ी सी जान डाल ले, अपने अंदर गैरत लेकर आए, तो चीड़ी पर नहीं मार सकती। जुल्म तो दूर की बात है, चीड़ी इस मुल्क के अंदर पर नहीं मार सकती। लेकिन अगर मुल्क का काजी कंप्रोमाइज हो, अगर मुल्क का काजी ढीला हो, अगर मुल्क का काजी थोड़ा सा, किसी भी मुल्क का काजी थोड़ा सा दीवाना हो, मुल्क का काजी सर्कस लगाता हो, फिर चीजें ठीक नहीं होती, फिर चीजें आगे नहीं बढ़ती, फिर लोग मारे जाते, उठाए जाते, तबाही फेरी जाती है। लेकिन पेशावर हाई कोर्ट में आज तारीख रकम हुई है। ये जो वीडियो मैं कर रहा हूं, मैं इसमें सिर्फ पेशावर हाई कोर्ट के मौजूद चीफ जस्टिस, ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहब के रिमार्क्स आपके सामने रखूंगा। इनके नाम के अंदर काजी नहीं है, इनका नाम है ऑनरेबल चीफ जस्टिस मोहम्मद इब्राहिम खान साहब। मोहम्मद इब्राहिम खान साहब के मैं सिर्फ रिमार्क्स आपके सामने रखूंगा, मैं सिर्फ उनकी बॉडी लैंग्वेज आपके सामने रखूंगा। आपको खुद ही अंदाजा होगा कि पेशावर के अंदर आज इंसाफ हुआ है, आज इंसाफ होते हुए नजर आया है। एक तो पेशावर हाई कोर्ट के जो मौजूद चीफ जस्टिस हैं, वो इस्लामाबाद के अंदर मौजूद थे और इस्लामाबाद में एक तकरीब से उन्होंने खिताब किया। अब इस्लामाबाद में जो उन्होंने तकरीब से खिताब किया, पहले वो सुन लें। इस्लामाबाद में तकरीब से वो खिताब करते हुए उन्होंने कहा है कि अगर मैं इंसाफ नहीं दे सका तो मैं इस्तीफा दे दूंगा, मेरी अदालत में नाइंसाफी नहीं होगी। उसके बाद उन्होंने कहा, मेरा हाई कोर्ट 24 घंटे काम करेगा, हम 24 घंटे के लिए मैं जज हूं, मेरा हाई कोर्ट 24 घंटे खुला हुआ है। रात 3 बजे भी अगर किसी को इंसाफ चाहिए तो खैबर पख्तूनख्वा में मुझे वो आकर उठा सकता है और मैं इंसाफ करूंगा। उसके बाद इस्लामाबाद में उन्हें पता चलता है कि पेशावर हाई कोर्ट के अंदर एक खातून है, जरताज गुल, साबिक प्रोमिनेंट मिनिस्टर हैं, एक बड़ी पॉलिटिकल पर्सनालिटी हैं। जरताज गुल वजीर एक पठानी है, पठान खानदान से उसका ताल्लुक है। वो खातून मैसूर होकर रह गई है। बाहर पुलिस ने मुकम्मल तौर पर घेर लिया है, हर तरह से घेर लिया है, पेशावर हाई कोर्ट को घेर लिया है। लिहाजा वो खातून है, वो मौजूद है, अदालत के अंदर मौजूद है और वो इंसाफ मांग रही है। इस जो पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं इब्राहिम खान साहब, इस्लामाबाद से फौरी तौर पर पेशावर में पहुंचते हैं, पेशावर हाई कोर्ट के अंदर जाते हैं। हाई कोर्ट के अंदर जाते ही जो पहली बात इन्होंने कही, इन्होंने ये कहा कि मैं हैरान हूं कि इस बच्ची की दरखास्त पेंडिंग क्यों है। उसके बाद इन्होंने कहा कि सबसे पहले इस बेटी को खाना खिलाएं, खाना खाने के बाद मैं इस बेटी की दरखास्त को सुनता हूं और इसके साथ इंसाफ करूंगा और यहां पर इंसाफ होगा। उसके बाद उन्होंने बड़ी सख्त रिमार्क्स दी। उन्होंने कहा, अगर मैं यहां पर ना पहुंचता तो क्या ये बच्ची रात को यहां पर सोती, क्या ये बच्ची रात को हाई कोर्ट के फर्श के ऊपर सोती? यानी अगर मैं ना पहुंचता तो बच्ची को यहां पर बिल्कुल लॉक कर दिया गया था, बंद कर दिया गया था। उसके बाद जी ज़ाहिर तहरीक इंसाफ के लोगों ने वहां पर मैट्रेस, खाना शाना, ILF के लोग तकरीबन 60 से ज्यादा PTI के जो वकला थे अदालत के अंदर मौजूद थे। लेकिन अदालत को बाहर से सैकड़ों की तादाद में पुलिस वालों ने घेरा हुआ, पुलिस की गाड़ियां, हु के सायरन, एक बड़ा पूरा माहौल बनाया गया। ऐसा महसूस होता है जरताज गुल को एटम बम लेकर अंदर बैठी हुई है। हालांकि अगर गिरफ्तारी करनी होती 10 पुलिस वाले काफी थे, एक गाड़ी बाहर खड़ी रहती, जरताज गुल बाहर आती, उसे गिरफ्तार कर लिया जाता। लेकिन एक माहौल बनाया गया और तकरीबन सैकड़ों की तादाद में पूरी KPK की पुलिस जरताज गुल को लेने के लिए वहां पर मौजूद थी। ऑप्टिक्स क्रिएट करना है ना, मकसद यह है कि डराना है, धमकाना है, पैगामात देने हैं। उसके बाद उन्होंने जरताज गुल की जमानत दी। लेकिन जो ही जरताज गुल की जमानत होती है तो जरताज गुल ने कहा जस्टिस साहब से कि मौजूद जस्टिस साहब, आप मुझे जमानत दे देंगे, मैं बाहर जाऊंगी तो मुझे बाहर दोबारा से गिरफ्तार कर लिया जाएगा और इस जमानत का मुझे फायदा नहीं होगा। तो उसके बाद उन्होंने जरताज गुल को मुखातिब करते हुए कहा कि मेरी बेटी जरताज गुल, खैबर पख्तूनख्वा में कोई पुलिस आपको हाथ तक नहीं लगा सकती। यह हाई कोर्ट खैबर पख्तूनख्वा का है और यह मेरी अदालत है और यह मेरा फैसला है। किसी ने हाथ तक लगाया तो मैं जानूं, वो पुलिस वाला जाने, तुम अपने घर जाओ और घर जाकर आराम करो। चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट मोहम्मद इब्राहिम खान के रिमार्क्स मैं दोबारा से पढ़ देता हूं, इसको सुनिएगा, गौर से सुनिएगा, इसको समझिएगा कि पाकिस्तान के अंदर एक अदालत वो भी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट, जिसके जज ने यह कहा था कि ना प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दें तब आपको छोड़ दिया जाएगा। एक अदालत वो भी है काजी फाइज ईसा साहब की, जहां पर मशाल यूसुफजई, एक नौजवान लड़की, एक नौजवान लॉयर ने सिर्फ बात करना चाहे तो काजी साहब ने कहा, ओ पीछे जाओ, पीछे, उधर पीछे जाकर बैठो, उठाओ उठो उठो। इस लड़की को तरीका नहीं है, इसने तालीम कहां से हासिल की है? और फिर एक खातून आई जिन्होंने जस्टिस तारिक मसूद साहब के हवाले से बहरहाल उनके कुछ कंसर्न्स या फिर दरखास्त उन्होंने दे रखी थी, तो काजी साहब ने कहा मैं तुम्हें वहां तक पहुंचा दूंगा जहां से वापसी नहीं होगी। तो ये वो काजी फैसल साहब के रिमार्क्स था। लेकिन इनके रिमार्क्स दोबारा से सुने। जरताज गुल ने कहा, जी मैं जस्टिस साहब मुझे बाहर से गिरफ्तार कर लेंगे, मेरी जमानत के बावजूद ये मुझे गिरफ्तार कर लेंगे। तो इसके ऊपर पेशावर हाई कोर्ट ने कहा कि मेरी बेटी जरताज गुल, खैबर पख्तूनख्वा में कोई पुलिस आपको हाथ तक नहीं लगाएगी। ये हाई कोर्ट खैबर पख्तूनख्वा का है, ये मेरी अदालत है
اور میں اس عدالت کو چلا رہا ہوں, میں اس عدالت کا چیف جسٹس ہوں, اور یہ میرا فیصلہ ہے. کسی نے بھی ہاتھ تک لگایا تو میں جانوں اور پولیس جانے. چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ محمد ابراہیم خان کے بڑے کھل کر انہوں نے ریمارکس دیے. تو یہ ایک تاریخ رقم ہوئی ہے, یہ انپریسیڈنٹڈ ہے, یہ چیزیں غیر معمولی ہیں آج جس طرح سے سامنے آئی ہیں, اور یہ کمال کے ریمارکس ہیں, یہ کمال کی باڈی لینگویج ہے, یہ کمال کا انصاف ہے جو چند منٹ کے اندر ہوا ہے. اور انہوں نے فوری طور پر کے پی کے پولیس کے چیف کو بلایا, ان سے پوچھا کہ مسئلہ کیا ہے, مسئلہ کیا ہے اس لڑکی کے ساتھ. انہوں نے کہا جی ہمیں تو مطلوب ہی نہیں. خیر اس کے بعد ان کی ضمانت ہوتی ہے, اور ضمانت کے بعد بھی انہوں نے یقینی بنایا کہ جناب زرتاج گل جب باہر نکلے گی تو پولیس انہیں نہیں پکڑے گی. اب یہ پشاور ہائی کورٹ کا جج ہے, پشاور ہائی کورٹ کا جج, ایک قاضی, اصل انصاف کرنے والا, اصل منصف, انصاف کی کرسی پر بیٹھنے والا, انصاف کا ترازو جس کے ہاتھوں میں ہے. خیبر پختونخوا میں ایک دفعہ پھر انصاف جاگا ہے, انصاف کی ایک امید پیدا ہوئی ہے, ایک دیا جلا ہے جو کہ پشاور ہائی کورٹ کے اندر نظر آیا ہے. اور اس کے اوپر خریدا فاروقی صاحبہ ٹویٹ پر ٹویٹ داغے جا رہی ہیں, اور ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ خریدا فاروقی صاحبہ دیواروں کے ساتھ ٹکرے مار رہی ہیں, کبھی اس کے ساتھ کبھی اس کے ساتھ, اور کہہ رہی ہیں کہ پشاور ہائی کورٹ تھوک کے حساب سے انصاف دے رہا ہے, پشاور ہائی کورٹ انہیں تھوک کے حساب سے تحریک انصاف کے لوگوں کو فائدہ پہنچا رہا ہے. مسئلہ یا مقصد تحریک انصاف نہیں ہے, مسئلہ یا مقصد زرتاج گل نہیں ہے. چاہے ان کی ضمانت کینسل ہو جاتی, پولیس کے حوالے کر دیا جاتا, مسئلہ ریمارکس کا ہے, مسئلہ جج کے باڈی لینگویج کا ہے, مسئلہ جج کے کنڈکٹ کا ہے, مسئلہ جج کی نیت کا ہے, مسئلہ جس طریقے سے وہ ہینڈل کر رہے ہیں, جو الفاظ منہ سے وہ نکال رہے ہیں, مسئلہ اس چیز کا ہے. چونکہ ہم نے آج دن میں کیا دیکھا تھا کہ سردار لطیف کھوسا پاکستان کا پرومیننٹ لوئر سپریم کورٹ میں جاتا ہے تو قاضی فیصل صاحب پہلے یہ شروع کر دیتے ہیں اپنے ساتھ سردار نہ لگائیں, سردار ہٹائیں جی, سرداری نوابی ختم کریں, میں سردار نہیں آئندہ دیکھوں گا آپ کے ساتھ, آپ نے سردار کیوں لگایا ہوا ہے. خدا کا نام ہے, ملک کے اندر لوگوں کی تباہی نکلی ہوئی ہے, ڈر خوف مار دھاڑ بچی ہوئی ہے, اور قاضی فیصل صاحب کے لیے مسئلہ یہ ہے کہ سرداری یہاں پر ختم ہو گئی ہے. اس کے بعد عمران ریاض خان صاحب کے بارے میں ان کے ریمارکس یہ تھے کہ عمران ریاض کے لیے میں ریڈ کارپیٹ نہیں بچھا سکتا, عمران ریاض کو میں کیسے تحفظ دوں, میرے پاس تحفظ نہیں, ہم کیا کر سکتے ہیں, میں کیا کروں, ہم عدالت کیا کریں, عدالت کچھ بھی نہیں کر سکتی, آپ ادھر جائیں, اسے لے کر آئیں, اسے لے کر آئیں, فلانا نہیں آیا, فلانا کیوں نہیں آیا, فلانے کو بلائیں, فلانا خود آ کر یہاں پر بات چیت کرے, جس نے بات کرنی ہے میں اسے بلا نہیں سکتا. عجیب و غریب غیر معمولی جو اسلام آباد ہائی کورٹ بلکہ سپریم کورٹ کی جو ریمارکس اور جو پروسیڈنگز تھی, یقین مانے ذہنی طور پر انسان ڈسٹرب ہوتا تھا, امید ختم ہوتی تھی. لیکن دین اگین there comes a Peshawar High Court, there comes a justice Ibrahim Khan, محمد ابراہیم خان, a credible judge, a judge جس کے اندر نظر آیا ہے کہ اس کے فیصلے بولتے ہیں, نظر آیا کہ اس کا کنڈکٹ بول رہا ہے, نظر آیا کہ اس کی شخصیت بول رہی ہے. اور اس سے پہلے جو انہوں نے اسلام آباد میں کہا کہ میرا ہائی کورٹ 24 گھنٹے کھلا ہوا ہے, کبھی بھی انصاف چاہیے, رات 3 بجے بھی تو میری عدالت میں ناانصافی نہیں ہوگی, آپ کسی بھی وقت آ جائیں, میں آپ کو انصاف دوں گا. اب تو میسج بڑا obvious ہے, میسج بڑا کلیئر ہے کہ اگر قاضی کھڑا ہو جائے, اگر انصاف کرنے والا جج ہو, اگر اصول پسند جج ہو, تو آپ یقین کریں نہ میرے ساتھ ظلم ہو, نہ آپ کے ساتھ ظلم ہو, نہ پاکستان میں کسی کے ساتھ بھی ظلم ہو. بدقسمتی یہ ہے کہ معاملات کچھ اور ہیں, بدقسمتی یہ ہے کہ کہانی کچھ اور ہے, بدقسمتی یہ ہے کہ سہولت کاری کچھ اور ہے. پاکستان کی تاریخ ماضی کی جب آپ پڑھتے ہیں, عدالتیں سہولت کاری کرتی رہی ہیں, عدالتیں اس ملک میں مارشل لاز لگواتی رہی ہیں, عدالتوں نے ہی اپنے فیصلوں کے ذریعے پاکستان کے مقبول ترین لیڈر کو پھانسی دلوا دی تھی, اور بعد میں ججز بھی شرمندہ ہوتے ہیں, بلکہ آج تک عدالت بھی شرمندہ ہے اپنے ان سارے فیصلوں کے اوپر. آج تک عدالت شرمندہ ہے کہ اس وقت انہوں نے پاکستان کے مقبول ترین لیڈر کے ساتھ کیا کیا تھا. انسانی حقوق کی پامالیاں ہوتی ہیں, لیکن قاضی نہیں بولتے, جج نہیں بولتے, جج فیصلے نہیں کرتے, بلکہ بہت سارے تو ایسے ہم نے مناظر بھی دیکھے کہ جہاں پر دیوانوں کی طرح چیخا جاتا ہے, چنگاڑا جاتا ہے, پکارا جاتا ہے, رولا ڈالا جاتا ہے, ہیڈ لائنز بنائی جاتی ہیں, خبریں بنائی جاتی ہیں, ٹویٹر ٹرینڈ بنائے جاتے ہیں, یعنی ٹھاٹھیں ماری جاتی ہیں. لیکن جو عملی کردار ہوتا ہے وہ 0/0 ہوتا ہے, اور صرف مردوں کو کھود کر باہر نکالا جاتا ہے, مردوں کے حوالے سے بات چیت ہوتی ہے, مردوں کے اوپر ذکر ہوتا ہے. بڑی بدقسمتی ہے. بٹ heads off to Peshawar High Court Chief Justice, Honorable Chief Justice محمد ابراہیم خان صاحب. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.